पुराने जमाने के लोगों का तर्ज जिंदगी और रवैये पुराने जमाने की बात करें तो ज़हन में एक ऐसा मंजर आता है जो सादगी, मोहब्बत और इखलास से भरा हुआ था। जिंदगी आज की तरह मशीनी और तेज नहीं थी। लोग अपनी जरूरियात के लिए एक दूसरे पर इन्हिसार करते थे और उनके दरमियान बेलौस मोहब्बत और एहतराम का रिश्ता था। पुराने जमाने का मंजर तसव्वुर करें, एक छोटा सा गांव जहां हर तरफ हरियाली है। खेतों में किसान काम कर रहे हैं, मवेशी चर रहे हैं और गांव की गलियों में बच्चे खेल रहे हैं। घरों के आंगन मिट्टी के फर्श से बने हुए हैं और दीवारों पर लकड़ी की झरियों वाले दरवाजे हैं। चौलाहे पर मिट्टी के बर्तन में खाना पक रहा है और खेतों से उठती हुआ में खुशबू बसी हुई है। लोगों के अखलाक और रवैये पुराने वक्तों में लोग एक दूसरे से मोहब्बत और इज्जत से पेश आते थे। सलाम दुआ के बगैर बात शुरू करना बेअदबी समझा जाता था। किसी के घर जाने से पहले मेहमान हाथ में कोई तहफा या फसल का हिस्सा लेकर जाते थे, जैसे ताजा फल, दूध या मक्खन। जिस घर में मेहमान जाते वहां मेजबान होता था, खुशी से उनका इस्तकबाल करते। चाहे घर में कुछ भी ना हो, मेहमान को खाली हाथ वापस भेजना बेइज्जती समझी जाती थी। मेजबान मेहमान के लिए जमीन पर बेहतरीन जगह बछाते और अपने हाथ से चाय या लस्सी बनाकर पेश करते। लोगों का मेल जोल पुराने जमाने में लोग एक दूसरे से ऐसे मिलते थे जैसे खानदान का हिस्सा हों। गांव की महफिलों में सब मर्द और औरतें शाम को बैठकर बातचीत करते, अपने मसाइल शेयर करते और खुशी के मौके पर सब शरीक होते। अगर किसी के घर खुशी आती तो पूरा गांव मुबारकबाद देने आता और अगर गम होता तो सब दिलजोई के लिए इकट्ठे हो जाते। मामलात में इखलास, लोगों के मामलात में इखलास और सच्चाई होती थी। कोई चीज मांगता तो देने वाला कभी इनकार न करता। लेन देन में धोखा या झूठ का तस्वुर नहीं था। गांव का सबसे बड़ा उसासा एतमाद था। रवायती तर्ज जिंदगी, मेहमान नवाजी। मेहमान को अल्लाह की रहमत समझा जाता था। वो चाहे अजनबी ही क्यों ना हो, उसे खाना खिलाया जाता और ठहरने की जगह दी जाती। बुजुर्गों का एहतराम, गांव में बुजुर्गों का बहुत एहतराम किया जाता था। हर कोई उनकी बात को गौर से सुनता और उनकी दुआएं लेता था। मुश्तरका काम, खेतों में काम करना या किसी की मदद के लिए इकट्ठे होना आम बात थी। शादी, फसल कटाई या कोई भी बड़ा काम सब मिलकर करते थे। कहानी का खलासा, पुराने जमाने के लोग सादा, मुखल्लिस और मोहब्बत करने वाले थे। उनकी जिंदगी में सुकून था क्योंकि वो एक दूसरे के लिए जीते थे। आज की दुनिया में जहां खुदगर्जी और जल्दबाजी आम हो चुकी है, हमें उन पुराने वक्तों की सादगी और मोहब्बत को याद करना चाहिए। पुराने जमाने में अगर किसी के घर मेहमान आ जाता तो वो दिन मेजबान के लिए खुशी का दिन बन जाता था। मेजबान अपने काम छोड़कर मेहमान के आराम का इंतजाम करते। अगर घर में कुछ भी ना होता तो भी वो पड़ोसियों से कुछ मांगकर मेहमान को खिलाते और मेहमान को कभी ये एहसास न होने देते कि वो तकलीफ में हैं। मेहमानों को बड़े इज्जत से खाने पर बैठाया जाता। खाने के दौरान मेजबान बार बार पूछता, भाई और ले लो, ये थोड़ा सा भी खा लो। चाहे एक वक्त का खाना ही क्यों ना हो, दिल खोलकर पेश किया जाता था। लोगों का रवैया और इज्जत देना पुराने वक्तों में हर शख्स दूसरे की इज्जत करता था। अगर गांव में कोई अजनबी आता तो सब उसके बारे में पूछते, कहां से आए हो, किसके मेहमान हो, क्या खदमत कर सकते हैं। अजनबी को अपना समझकर घर ले जाया जाता और उसकी जरूरतों का ख्याल रखा जाता। रिश्तों में इखलास और मोहब्बत की खासियत थी। भाई बहन, दोस्त अहबाब और हमसाए एक दूसरे का सहारा बनते। अगर किसी के घर कोई मसला होता तो पूरे गांव के लोग मदद के लिए आते, चाहे उनके पास खुद कुछ ना हो। खवातीन का किरदार, खवातीन घर की जिम्मेदारियां निभाते लेकिन मेहमानों का खास ख्याल रखते। अगर कोई मेहमान आता तो वो अपने हाथों से खाना बनाते और सबको हंसते मुस्कुराते खिलाते। खवातीन अपनी दुआओं में मेहमानों और अपने आसपास के लोगों को याद रखते। लोगों की मुलाकात और बातचीत, लोग जब मिलते तो गले लगकर मिलते। उनकी बातचीत में मोहब्बत झलकती थी। गांव के बुजुर्ग सुबह मस्जिद में इकट्ठे होते, दिन के कामों पर बात करते और शाम को किसी बड़े दरख्त के नीचे बैठकर कहानियां सुनाते। अगर किसी को किसी चीज की जरूरत होती तो वो बगैर झिझक दूसरे से मांग लेता। देने वाला खुशी से देता और मांगने वाले को शर्मिंदगी महसूस न होती।
ان کے تعلقات میں بے لوسی اور ایثار نمایاں ہوتا۔ شادی اور دیگر تقریبات، شادی یا کسی خوشی کے موقع پر سب لوگ بغیر بلائے شریک ہوتے۔ گاؤں کی خواتین گھروں سے کھانے پکانے کے برتن لے آتے اور مرد خیمے یا بیٹھنے کی جگہ کا بندوبست کرتے۔ خوشی کے مواقع پر سب مل کر ناچتے، گاتے اور ایک دوسرے کے لیے دعائیں کرتے۔ اگر کسی کے گھر غم ہوتا تو لوگ دن رات اس کے ساتھ رہتے۔ وہ اس وقت تک تسلی نہ کرتے جب تک غمزدہ شخص کی حالت بہتر نہ ہو جاتی۔ اخلاقی اقدار اور معاشرتی نظام، وعدے کا پاس۔ پرانے وقتوں میں لوگ اپنے وعدے کا بہت احترام کرتے تھے۔ ایک بار جو بات کہہ دی اس پر عمل کرنا فرض سمجھا جاتا تھا۔ امانت داری، کسی کے ساتھ دھوکہ کرنا یا کسی کی چیز کو نقصان پہنچانا گناہ سمجھا جاتا تھا۔ مشورہ کرنا، ہر فیصلہ کرنے سے پہلے بزرگوں اور تجربہ کار لوگوں سے مشورہ کیا جاتا تھا۔ پرانے زمانے میں لوگ ایک دوسرے کو اپنا سمجھتے تھے۔ اگر کسی کا کھیت نقصان کر جاتا یا کسی کا مویشی بیمار ہو جاتا تو گاؤں کے سب لوگ اس کی مدد کے لیے پہنچ جاتے۔ یہ مدد بغیر کسی شرط یا بدلے کے کی جاتی تھی۔ اگر کوئی شخص بیمار ہو جاتا تو گاؤں کی خواتین ہجوم کرتی تھیں، اس کے لیے کھانے کا انتظام کرتے اور مرد دوا یا حکیم کو بلانے جاتے۔ بیمار کی دیکھ بھال سب مل کر کرتے تھے۔ لوگ ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک ہو کر اپنا فرض نبھاتے تھے۔ سادہ رہن سہن اور امن پرانے زمانے کے لوگ دکھاوے اور بیجا خرچ سے دور رہتے تھے۔ ان کے پاس اگر کم وسائل بھی ہوتے تو وہ ان میں خوش رہتے تھے۔ سکون کا راز ان کے دل کی سچائی اور زندگی کی سادگی میں تھا۔ امن کا یہ عالم تھا کہ گاؤں میں چوری یا لڑائی جھگڑے کا تصور بھی نہ تھا۔ اگر کبھی کوئی ہو تنازع ہوتا تو بزرگوں کی پنچایت میں بیٹھ کر مسئلہ حل کیا جاتا۔ یہ فیصلے انصاف پر مبنی ہوتے اور سب ان کا احترام کرتے تھے۔ روایتی میل جول کے مقامات، پرانے وقتوں میں لوگ مخصوص مقامات پر مل بیٹھتے تھے، جیسے چوپال۔ یہ ایک جگہ ہوتی جہاں مرد شام کو اکٹھے ہوتے، بات چیت کرتے اور اپنے دن کی روداد سناتے۔ چاہ یا کنواں، خواتین پانی بھرنے کے لیے یہاں آتے اور گپ شپ کرتے۔ یہ میل ملاقات کا بہترین ذریعہ تھا۔ مسجد، یہاں نہ صرف عبادت کی جاتی بلکہ لوگوں کے مسائل بھی حل کیے جاتے تھے۔ رشتوں کا مضبوط بندھن، رشتوں کی اہمیت پرانے وقتوں میں بہت زیادہ تھی۔ والدین کے ساتھ ادب، بہن بھائیوں کے ساتھ محبت اور دوستوں کے ساتھ خلوص عام تھا۔ شادی کے بعد بھی خواتین اپنے میکے اور سسرال کے تعلقات کو مضبوط رکھنے کی کوشش کرتے۔ اخلاص کے واقعات، ایک دفعہ گاؤں میں ایک غریب بڑھیا کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہ تھا۔ گاؤں کے سب لوگوں نے مل کر اس کے لیے کھانے کا بندوبست کیا اور اس کا گھر دوبارہ آباد کیا۔ یہ جذبہ صرف پرانے زمانے کے لوگوں کا خاصہ تھا، جن کے دل محبت اور ایثار سے بھرے ہوتے تھے۔ اختتام کا پیغام، پرانے زمانے کے لوگ ہمیں یہ سبق دیتے ہیں کہ زندگی کا اصل حسن رشتوں، محبت اور خلوص میں ہے۔ ان کی زندگی میں چاہے مشکلات ہوں لیکن وہ ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے رہتے تھے۔ آج کے دور میں جہاں لوگ اپنی مصروفیات میں گم ہو چکے ہیں، ہمیں پرانی روایات اور اخلاقیات کو زندہ کرنا ہوگا۔ ہمیں ایک دوسرے کا سہارا بننا ہوگا اور رشتوں کو مضبوط کرنا ہوگا تاکہ ہم بھی وہی سکون اور خوشی محسوس کر سکیں جو پرانے زمانے کے لوگوں کی پہچان تھی۔